تو मुझे मज़दूरों की ज़रूरत थी। मैं निकला मज़दूर तलाश करने के लिए। मुझे एक मज़दूर दिखाई दिया। मैं उसके करीब गया। मैंने कहा, भाई क्या आप मज़दूरी करोगे? उसने कहा, मैं यहाँ इसीलिए तो बैठा हूँ ताकि मुझे कोई आए, मज़दूरी पे ले जाए, मुझसे काम कराए, मुझे पैसे दे दे ताकि मेरा खर्च चल जाए। कहा ठीक है चलो भाई। उस मज़दूर को वो बुज़ुर्ग अपने घर ले गए काम करने के लिए। तो उसने कहा मेरी कुछ शर्तें भी हैं। तो उस अल्लाह वाले ने कहा क्या शर्तें हैं बताओ। शर्तें तो मालिकों की हुआ करती हैं, मज़दूरों की क्या शर्तें हैं? कहा आपकी जो शर्त है वो आप रखो और हम इंशाअल्लाह उसे मानेंगे। तो उसने कहा मेरी शर्त ये है कि दुनिया 4 दिनार पर मज़दूरी कर रही है, मैं सिर्फ़ 3 ही दिनार लूँगा। कहा ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि तुम 3 दिनार लोगे, सब तो 4 दिनार पर राज़ी, सब तो 4 दिनार लेते हैं और तुम 3 ही दिनार पर राज़ी हो, तो इससे खुशी की और क्या बात है। कहा सुनो दूसरी मेरी शर्त ये है कि तुम कोई सवाल करोगे ना तो मैं उसका कोई जवाब नहीं दूंगा। कहा ये कैसी शर्त है कि मैं तुमसे सवाल करूंगा और तुम जवाब नहीं दोगे? कहा कोई बात नहीं, तो फिर किसी और से काम करवा लो, बहुत मज़दूर मिल जाएंगे। कहा चलो कोई बात नहीं तुम काम करो। का एक और बात है, एक और शर्त है। कब वो क्या है? का जब अज़ान होगी तो मैं काम को हाथ भी नहीं लगाऊंगा। जब अज़ान होगी तो मैं तुम्हारा काम बंद करके और बस अल्लाह की इबादत में लग जाऊंगा, अल्लाह की इबादत करूंगा, फरागत के बाद फिर तुम्हारे काम में लग जाऊंगा। उसने कहा ठीक है। उस अल्लाह वाले ने कहा ठीक है तुम काम शुरू करो। वो काम शुरू करने लगा, काम करता रहा और 1-2 घंटे काम करने के बाद इधर ज़ोहर का टाइम करीब हुआ, अज़ान होने लगी। जैसे ही अज़ान इसने सुनी काम छोड़ दिया। तो जैसे ही नमाज़ पढ़ने के लिए इसने कदम बढ़ाए, हाथ में फावड़ा था और मिट्टी हटा रहा था तो कुछ मिट्टी रह गई थी। तो मकान मालिक का बेटा आया, उसने कहा कि ये मिट्टी हटा दो फिर चले जाओ। का देख मुझसे बात ना कर, तेरे बाप से मैंने बात कर ली है कि जब अज़ान होगी तो तेरा काम छोड़ देंगे और बस अल्लाह की इबादत में लग जाएंगे। उसने कहा ठीक है भाई जाओ। वो चला गया। जाने के बाद ज़ोहर की नमाज़ अदा की। नमाज़ अदा करने के बाद वापस आ गया। उस अल्लाह वाले ने खाना दिया, कहा तुम खाना खा लो उसके बाद फिर काम शुरू करना। उसने खाना नहीं खाया। कहा मेरा रोज़ा है, मैं रोज़े से हूँ। और वो रमज़ान शरीफ नहीं थे, वो उसका नफली रोज़ा था। वो इतना नेक अल्लाह वाला और नेक मज़दूर था कि नफली रोज़े भी रखा करता था। तो वो जो बुज़ुर्ग थे उससे बहुत ज़्यादा खुश हुए। फिर वो काम करने लगा, काम किया। इधर फिर मगरिब का टाइम आ गया। मगरिब का टाइम करीब आया तो उसने काम छोड़ा और चला गया। फिर दूसरे दिन उसे मज़दूर की ज़रूरत पड़ी। फिर वो ढूंढने के लिए वो बुज़ुर्ग निकले, लेकिन वो इंसान उन्हें नहीं मिला। वो तलाश करते रहे। अब तो उससे उन्हें मोहब्बत हो गई, उससे एक लगाव हो गया। अब वो उन्हें तलाश करने के लिए निकले, लेकिन वो इंसान मिला नहीं। लोगों से मालूम किया कि फ़ला शख्स है, मज़दूर है और कल मेरे यहाँ काम पे आया था, लेकिन आज मैंने उसको तलाश किया, आज मुझे मिला नहीं। का उसके बारे में पूछते हो? वो सिर्फ़ 1 हफ़्ते में जाता है काम करने के लिए, हफ्ता काम करता है, 8 दिन के बाद काम करने के लिए जाता है। का अच्छा ऐसी बात है? का वो क्यों? का वो इसलिए कि वो इतना कमा लेता है एक दिन में, जो उसे 3 दिनार या 4 दिनार मिला करते हैं तो उसके 1 हफ्ते तक चल जाते हैं। वो उतना ही कमाता है जितना खाता है, उससे ज़्यादा नहीं कमाता। वो बड़ा नेक आदमी है। इन्हें और चाहत हुई कि अब अपना काम कराएंगे तो उसी से कराएंगे और किसी से नहीं कराएंगे। 8 दिनों के लिए काम रोक दिया। अब देखें ज़रा गौर से सुने प्यारो, 8 दिन के लिए इस बुज़ुर्ग ने काम रोक दिया। ये भी अल्लाह के नेक वली थे। काम रोक दिया। अब 8 दिन के बाद तलाश किया तो फिर वहीं वो मज़दूर मिल गया और फिर उसे ये लेके आए घर पे। उसने फिर काम किया। कहा तुम्हें शर्तें याद हैं मेरी? कहा यार तेरी एक एक शर्त याद है, जैसे तूने काम किया है वैसे ही कर। बस तुझसे चाहत हो गई है, तुझसे लगन हो गई, तुझसे एक लगाव हो गया है, तुझसे मोहब्बत हो गई है। तो इसने काम किया और कहा मैं हफ्ते के हफ्ते काम करता हूँ, अगर आपको काम करवाना है तो हफ्ते के हफ्ते करूँगा। कहा ठीक है। उसने हफ्ते के हफ्ते काम करना शुरू किया। कई हफ्ते काम किया और एक दिन ऐसा हुआ कि वो नहीं आया। 2 हफ्ते गुजरे, 3 हफ्ते गुजरे, वो काम पे नहीं आया। और ये जो बुज़ुर्ग थे इन्होंने तलाश करना शुरू किया, तलाश करना शुरू कर दिया।
اس کو پوچھتے، گلی محلے میں جا کے پوچھتے کہ بھائی ایک مزدور ہے، وہ ہفتے کے ہفتے کام کیا کرتا ہے، کیا آپ نے کہیں اسے دیکھا؟ کیا آپ نے کہیں اسے دیکھا؟ لوگوں سے معلوم کرتے لیکن لوگوں کو اس کے بارے میں معلوم نہیں چلا۔ یہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے آخر کار اس جگہ پر پہنچ گئے کہ وہاں پر ایک انسان کو اس کا پتہ معلوم تھا۔ اس نے بتایا، اس نے کہا اگر اس کو تم ڈھونڈ رہے ہو، اس کے پاس جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ جنگل کے کنارے، قبرستان کے پیچھے ایک گلی ہے اور اس کے پیچھے کھنڈروں میں ایک گھر بنا ہوا ہے، اس میں وہ ملے گا۔ وہ اللہ والے تھے، وہ بزرگ چلے گئے وہاں پر، گئے، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی، کون؟ کہ میں وہی ہوں۔ پورا اپنا پتہ بتایا، کہا اچھا تم ہو، آ جاؤ اندر۔ اندر گئے، ملاقات ہوئی، بات چیت ہوئی، دیکھا کہ بہت زیادہ بیمار ہے، بستر علالت پر پڑا ہوا ہے۔ اس مزدور نے کہا کہ آپ اللہ کے نیک بندے لگتے ہو، آپ سے میں ایک عریضہ پیش کرتا ہوں، ایک کام ہے آپ سے، اگر آخری ٹائم پر آپ میرا کام کر دیں گے تو بڑی مہربانی ہوگی۔ کا بتاؤ کیا کام ہے؟ کا کام بس اتنا ہے کہ میرے پاس ایک انگوٹھی ہے اور میرے پاس یہ کچھ پیسے ہیں، یہ جو پیسے ہیں اس سے میرا کفن لانا، اور یہ انگوٹھی ہے یہ بادشاہ ہارون رشید کے پاس۔ جب اتنا سنا کہ بھائی ایسی کیوں بات کر رہے ہو؟ کہ ہم بات ایسی نہیں کر رہے ہیں، اب ہمارا ٹائم بہت کم ہے اور آج ہی رات میں میرا انتقال ہو جائے گا، جتنا میں نے کہا ہے آپ سے اگر اتنا آپ کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے۔ کہا میں آپ کے لیے اتنا کر سکتا ہوں۔ وہ گئے، ان پیسوں کا کفن لیا، لینے کے بعد ابھی انگوٹھی ان کے پاس ہی رکھی ہے، گھر پہ گئے، رات کاٹے نہیں کٹتی، کربٹیں بدل رہے ہیں کیونکہ صبح اس کے پاس جانا ہے۔ اور جب صبح ہوئی تو بھاگتے ہوئے دوڑتے ہوئے اسی مزدور کے پاس پہنچے، دیکھا تو وہ انتقال کر چکا تھا، وہ اس دنیا سے جا چکا تھا۔ آپ نے اس کو کفن پہنایا، نہلایا دھلایا، کفن پہنا کے اس کو دفن کر دیا، اس کی قبر تیار کر کے اس کو دفن کر دیا گیا۔ اب انہوں نے دیکھا کہ انگوٹھی دی ہے، سونے کی انگوٹھی ہے۔ کہا یہ مزدور انسان، اس کے پاس سونے کی انگوٹھی کیسے؟ کہا چلو بہرحال اس نے تو بتایا نہیں کہ یہ کون ہے۔ گئے بادشاہ ہارون رشید کے پاس اور اس نے بتایا تھا کہ جب تم بادشاہ ہارون رشید کے پاس پہنچو گے اور اگر تم یہ کہہ دو گے کہ اس کی امانت ہے تمہارے پاس، وہ تم سے بات کرے گا، تمہیں بٹھا کے پوچھے گا کہ کیا امانت ہے، تب تم یہ انگوٹھی اسے دے دینا۔ کہا ٹھیک ہے۔ بادشاہ ہارون رشید کے پاس وہ بزرگ جانے لگے، گئے دروازے پر، بادشاہ ہارون رشید کے محل کے دروازے پر جب پہنچے تو بادشاہ ہارون رشید سے ملنے کی التجا کی کہ بادشاہ ہارون رشید سے ملنا چاہتے ہیں، تو دربانوں نے روک لیا، ملنے نہیں دیا۔ پھر کہا جاؤ اتنا کہہ دو کہ ان کی امانت ہے میرے پاس اور وہ امانت دینے کے لیے ہم آئے ہیں۔ بادشاہ ہارون رشید نے جب اتنا سنا بھاگتے ہوئے آئے اور ایک کونے میں لے گئے۔ کہا بتاؤ کیا امانت ہے؟ کہا آپ کو یہ ایک انگوٹھی ہے، اس کو دینے کے لیے ایک مزدور انسان نے کہا ہے۔ کہا انگوٹھی دیکھی تو تڑپ گیا، کہا یہ انگوٹھی والا کہاں ہے؟ انگوٹھی تو اس نے بھجوا دی پر یہ انگوٹھی والا کہاں ہے؟ کہا انگوٹھی والے کا انتقال ہو گیا ہے۔ جب اتنا سنا بادشاہ ہارون رشید نے تو دہاڑے مار کے رونے لگے۔ تو یہ بزرگ انسان کہنے لگے بات کیا ہے یہ تو بتاؤ، نہ اس نے بتایا نہ تم نے بتایا، چیخ مار کے رو رہے ہو، بات کیا ہے؟ وہ تمہارا کون ہے؟ وہ مزدور انسان ہے، مزدوری کر کر کے کھاتا تھا، آپ اس کے لیے رو رہے ہو؟ کہا تمہیں معلوم نہیں وہ کون ہے؟ کہا کون ہے؟ کہا وہ میرا بیٹا تھا۔ کہا بیٹا تھا اور مزدوری کرتا تھا؟ کہا تمہیں معلوم نہیں، وہ مجھ سے بارہا کہتا تھا ابا یہ سب کچھ چھوڑ دو، یہ سب کچھ چھوڑ دو، اس کا حساب نہیں چکا پاؤ گے، اس کا حساب نہیں دے پاؤ گے اللہ کی بارگاہ میں جب جاؤ گے۔ ہم اس کو سمجھا دیا کرتے تھے، وہ ہم سے متفق نہیں ہوا، وہ ہمیں منع کرتا تھا، لیکن ہم کیا کریں، ہم اس کی بات کو نہیں مانے، اس کو سمجھایا، بہت سمجھایا، لیکن وہ یہاں سے چلا گیا۔ وہ ایک پیر کا مرید تھا، ان کے پاس بیٹھا کرتا تھا، ان کی اچھی اچھی باتیں سنا کرتا تھا، بس اللہ کا ایسا خوف اس کے اندر آیا کہ اس نے سب کچھ چھوڑ دیا اور جنگلوں میں نکل گیا، عبادت کرتا رہا، لوگوں کی مزدوری کر کر کے اپنا گزارا کرتا تھا، حالانکہ وہ میرا بیٹا تھا، مجھ سے بھی کہا کرتا تھا اللہ کو